बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपने सब्र नाम एक तो ज़रूर सुना होगा। और दोस्तों, सब्र का फल मीठा होता है, यह अक्सर कहीं ना कहीं आपने सुना है। लेकिन आपको पता है, हर कोई लोग बोलता है आखिर क्या सब्र का फल मीठा कैसे हो सकता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी कोई नया आया हो मेरे वीडियो चैनल पे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर कर देना मेरे प्यारे दोस्तों। और वीडियो में आखिरी तक बने रहना। दीन इस्लाम की बात सुन के अल्लाह ताला आपको बहुत कुछ ना कुछ सीख जरूर देता है मेरे प्यारे दोस्त। तो सब्र का फल मीठा है, ये मुहावरा आपने कहीं ना कहीं सुना है दोस्तों। तो मतलब नहीं जान सके आज तक कि अगर आपको किसी को मतलब पता है सब्र का फल मीठा है, तो ये मुहावरा, अगर ये बात किसने बोली है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कैसे समझ सकोगे। तो दोस्तों, आपको वीडियो में पूरे बने रहना जरूरी पड़ेगा। और सब्र के मामले में जो आपको बताया गया है सब्र का फल मीठा है, उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा मेरे दोस्तों। तो आपको समझ में आ जाएगी और आने वाले वक्त में आप दूसरों को भी बताएंगे मेरे दोस्तों। तो सब्र का फल का मीठे का देखो, पहले तो हमें नहीं पता कि सब्र दर हकीकत है क्या। तो दोस्तों, हमको भी नहीं पता। सब्र इतना इंतहा की तकलीफ में अल्लाह की रजा में राजी रहना, आहावे बका ना करना। तो सब्र वो है दोस्तों जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दोस्तों हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के वक्त किया गया था दोस्तों। और दोस्तों, सब्र वो है जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने दोनों इस्माइल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन यामीन के बिछड़ने पर किया था। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम से बिछड़ रहे थे, तो वो था असली सब्र करना मेरे प्यारे दोस्त। और उस सब्र की इंतहा इतनी होती है मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे रूह से जान निकल जाए, वो सब्र करना होता है मेरे प्यारे दोस्तों। तो आगे भी हम वीडियो में बताएंगे। वीडियो बहुत ही अच्छा हो जाएगा दोस्तों आप सभी भाइयों के लिए। तो सब्र का आप बता दो, सब्र करना किसे कहता है। सब्र यह है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब अपने बेटे हजरत इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम से जुदा हुए और उनके साथ वो दोस्तों हजरत यामीन हजरत दोस्तों वो भी थे, तो बहुत उन्हें तकलीफ हुई थी। सब्र वो है जो हजरत दोस्तों इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के वक्त किया था दोस्तों। उनको किस तरह ले गए थे, कि क्या वक्त था उस टाइम दोस्तों, किस तरह उन पे बिछड़ी उस पे बीती होगी मेरे दोस्तों। जब अपने उस प्यारे से मोहब्बत में, क्योंकि उन्हें बहुत साल के बाद उनको एक बेटा पैदा हुआ था हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। और दोस्तों, जब शैतान ने अल्लाह ताला से बोला कि अब ये तेरा बंदा ये तुझसे प्यार नहीं करेगा, ये तुम्हारा दोस्त नहीं होगा, तब अल्लाह ने उनको बोला था कि मुझे कुर्बानी करो, और कुर्बानी उस चीज़ की करो जो सबसे तुम्हें अजीज है। और दोस्तों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सबसे ज़्यादा प्यारा, सबसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाला उनका बेटा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे। और वो उनको कुर्बान अल्लाह के नाम पे करने के लिए चले गए। वो होता है मेरे दोस्तों सब्र। अब दोस्तों, अब तुम कह रहे होगे कि यार सब्र का तो बात बता दी, तो हजरत इस्माइल को कुर्बान किए बिना कुर्बानी कबूल हो जाए ना, उसे सब्र कहते हैं दोस्तों। जब अल्लाह के ऊपर उसने सब्र कर लिया, तो देखो दोस्तों क्या अल्लाह ताला ने उनको सब्र का फल मीठा कैसे दिया है। देखो, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान किए बिना ही कुर्बानी कबूल हो जाना दोस्तों, वो सब्र का फल मीठा होता है मेरे प्यारे दोस्तों। और कई सालों बाद अपने बिन यामीन के साथ अपने लख्त जिगर यूसुफ को पा लेना, वो सब्र होता है दोस्तों, वो सब्र का फल होता है दोस्तों। इसलिए ये मुहावरा बना गया है। अब आप खुद ही समझ लेना मेरे प्यारे दोस्तों, सब्र का फल होता कैसा है मेरे दोस्तों।
جب اللہ کی ذات پہ کوئی صبر کر لیتا نا کسی چیز پہ تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر اس طرح دے دیتا ہے کہ انسان کو پتہ بھی نہیں لگتا دوستو۔ ہمارا صبر بھی کامل نہیں ہے تو پھل کیسے میٹھا ہوگا دوستو، جب مکمل ہی نہیں ہے ہمارا صبر۔ ہمارے دل میں کچھ ایسے خوف سے ایسے ہوئے گا نہیں ہوئے گا، مگر اگر یہ چلتا رہتا ہے تو ہم شکوہ لیے صبر کرتے ہیں دوستو، سمجھ رہے ہو نا، ہم ایسے ہی صبر کرتے ہیں بس، ہم وے بقا کرتے ہیں دوستو۔ تو وہ صبر کیسے ہوا دوستو؟ در حقیقت ہمیں یقین نہیں ہوتا کہ چپ ہو جانے سے، سہ جانے سے، رب کی رضا میں آمین کہنے سے اچھا وقت پلٹ آئے گا۔ یہ آج کے دور میں کوئی نہیں کر سکتا میرے پیارے دوستو۔ یہ تم کو میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت ان کی میں نے جو بات بتائی ہے اوپر، تو وہ کچھ اور بتائے دو۔ حضرت یعقوب اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جو صبر کیا ہے وہ صبر ہوتا ہے دوستو۔ اس طرح سے بہت سے ہمارے نبی صحابہ یا ہمارے اولیاء دوستو بہت سے ایسی باتیں ہمیں دکھائی ہے، یعنی کہ اللہ کا یہ ایک معجزہ انہوں نے دکھایا ہے۔ تو صبر کرنے والے کا صبر واقعہ دوستو رائے گاہ نہیں جاتا۔ جو صبر کرتا ہے اللہ کی رضا میں بالکل پکا پختہ، تو اس کا کبھی بھی وہ ضائع نہیں ہو جائے گا میرے دوستو۔ اللہ پاک آزمائش کے بعد ہر یالی کرتا ہے، یعنی کہ خوشحالی دیتا ہے ضرور، آزمائش تو ہوتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ اس کے لیے بھی بہت اچھا انعام رکھا ہوا ہے میرے پیارے دوستو۔ وہ اندھیروں میں روشنی کر دیتا ہے میرے پیارے حضرات، وہ مقفل راہوں کو سہل کر کے خود منزل طے کر لے جاتا ہے دوستو۔ بس بھروسہ رکھیے، وہ ہے نا، ایسا بھروسہ رکھنا چاہیے اللہ کی ذات پہ میرے دوستو۔ میرا رب آپ کا رب ہم سب کا رب ہے۔ اللہ کریم آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا صرف عطا فرمانے۔ اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں چھوڑتا میرے پیارے حضرات۔ کوئی بھی انسان ہو جب اللہ کے راہ پہ چل دیتا ہے کوئی بھی انسان، تو اس کو مشکلاتیں تو ہوتی ہے، آزمائش۔ ہم یہاں پہ کیا کرنے آئے؟ یہ تو ایک سفر ہے دنیا کا دوستو، اس میں جس حال میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں رکھے، یہ سفر ہمیں کیا ایک دم طے کرنا ہوگا۔ لیکن آخری منزل تو ہماری آخریت ہے نا میرے پیارے دوستو، ہمارا رب ہے جہاں ہمیں لوٹ کے واپس جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی انسان کو چاہے جتنا مرضی دے دے، اس کا پیٹ نہیں بھرے گا دوستو، کچھ بھی نہیں بھرے گا چاہے جتنا بھی دے دے، لیکن وہی روٹی وہی ایک غریب جو بیچارہ مانگ کے کھاتا ہے، اور وہی روٹی ایک جو امیر جو بادشاہ کی طرح زندگی جیتا ہے، کھاتا ہے ایک ہی روٹی ہے، سونا چاندی وہ بھی نہیں کھاتا۔ لیکن پھر کیوں اتنا جد و جہد کرنا ہمیں دوستو؟ کیوں نہ اس رب العزت کو خوش کر لینا، اس کو دوست بنانا ہمارا یہ فرض بنتا ہے۔ تو میرے دوستو، ہمارا جو اسلام کچھ اچھی ہی باتیں سکھاتا ہے، نہ کہ کوئی ایسی راہ جو اس دنیا کی ہو، کیونکہ دنیا چھوڑنی ہے، چھوڑ کے چلا جانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے نیک اعمال کرنے کی خوب طاقت عطا فرمائے اور ہمیں سیدھے راستے دکھائے میرے دوستو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین۔